ओके सो हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे। तो पिछली दफ़ा मैंने एक वीडियो बनाई थी पश्तो के हवाले से और उसको काफ़ी लोगों ने पसंद किया, उसको काफ़ी देखा और काफ़ी अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी आए। और उसमें ये कहा कि हमने मज़ीद पश्तो सीखनी है और मज़ीद पश्तो आप हमें सिखाएं। तो मैंने कहा क्यों ना कि एक और वीडियो बनाई जाए और उसमें आप लोग को मैं मज़ीद पश्तो सिखाऊँ कि पश्तो किस तरह बोली जाती है। तो इस बार जो हम पश्तो सीखेंगे वो एक कन्वर्सेशन टाइप होगी कि दो लोग किस तरह पश्तो में बात करते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर टाइप भी करूँगी और कहूँगी कि किस तरह आप एक दूसरे से बात कर सकते हैं। अगर आप किसी पठान से मिलते हैं और वहाँ उनसे हाय हेलो करनी है या उनसे पहचान बनानी है तो किस तरह आपको करना होगा। तो इस वीडियो में हम यहाँ पर उस हवाले से बात करेंगे और मज़ीद पश्तो जो है वो हम सीखें। तो चलो स्टार्ट करते हैं और मज़ीद पश्तो जो है वो हम बोलते हैं। तो सबसे पहले आप सबको पता है हम जब भी किसी से मिलते हैं तो हम कहते हैं कि हाय हाउ आर यू, और आप कैसे हैं। तो ये चीज़ों का सलाम तो हर जगह सेम ही है क्योंकि हम मुस्लिम हैं, तो इसलिए हाय हेलो भी आप कह सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन फिर भी तो स्टार्ट करते हैं हाय हाउ आर यू से। तो सबसे पहले अगर आप किसी से मिले, किसी पठान को देखिए तो आपने किस तरह उनसे मिलना है। तो पहले आपने कहना होगा कि आप कैसे हैं। इसको पश्तो में आपने बोलना होगा कि तासु सिंगा यही मीन आप कैसे हैं। तासु का मतलब है आप, सिंगा का मतलब है कैसे, और यही का मतलब है तासु सिंगा यही। फिर वो जो सामने बंदा होगा पश्तून, वो आपको कहेगा मैं ठीक हूँ, यानी पश्तो में वो आपको कहेगा ज ठीक यम और ज ख यम। तो ज ठीक यम और ज खयम दोनों एक जैसे है। ठीक और ठीक तो आपको पता होगा। खयम जो है ख वर्ड जो है मीन ओके का भी, ओके का मतलब भी है और इसको ठीक का भी, इसका जो है वो एक ही सेम मतलब है। तो पहले तो आप ये बात करेंगे तासु सिंगई मीन आप कैसे हैं, जिटिकिम मैं ठीक हूँ। तो ये हमारी जो है वो स्टार्ट में हो जाएगा और थोड़ी सी बात इस हवाले से हो जाएगी। फिर हम मज़ीद कहेंगे कि हाउ वाज यू डे, यानी आपका दिन कैसा था। जब आप किससे मिल सकते हो उसके बाद आप उसको कहेंगे कि आपका दिन कैसा था, यानी आप पश्तो में उसको बोलेंगे तासु रस सिंगा वा। ठीक है, तासु मीन वही आप जो है, और तासु बिल्कुल एक जैसे, इसका एक ही मतलब है। रस मीन दिन, सिंगा वा, सिंगा मीन कैसा, और ता यानी पास्ट टेंस है तो वा, इसलिए तासु रस सिंगा वा। फिर वो जो दूसरा बंदा होगा वो आपको कहेगा मेरा दिन काफ़ी अच्छा था। तो पश्तो में अगर आपको वो कहेगा मेरा दिन काफ़ी अच्छा था, जमा रस डेरा खा वा, यानी मेरा दिन काफ़ी अच्छा था। हाँ, अगर उसका दिन अच्छा ना गुजरा हो या अगर आपसे कोई पश्तून पूछे कि आपका दिन कैसा था और आपका दिन अच्छा ना हो तो आप बता सकते हैं कि अगर दिन अच्छा ना हो जमा रस डेरा ख न वा, यानी मेरा जो दिन है वो कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं था बट ठीक है। तो आप इस तरह ना स्टार्ट आप कर लें। फिर अगर आपने मज़ीद उनसे बात करनी है या उनके ऑक्यूपेशन के बारे में बात करनी है या उनके सिबलिंग्स के बारे में बात करनी है तो उस हवाले से हम पश्तो में बात करें कि वो आपने किस तरह उनसे बात करनी है। अगर आपने सिबलिंग्स के हवाले से बात करनी है तो हम कहेंगे कि आपके कितने भाई बहन हैं, कितने सिबलिंग्स हैं आपके। तो पश्तो में हम कहेंगे आपके कितने भाई बहन हैं। तो पश्तो में इसको हम कन्वर्ट करेंगे तासु सुमरा रोरियान खोरियान यही। ठीक है, यानी आपके कितने भाई बहन हैं। तो रोरियान भाई ब्रदर्स, खोरियान सिस्टर्स, यही मतलब आप लोग कितने भाई बहन हैं। तो उस बंदे के या आपके जितने भी होंगे तो आप उनको बता सकते हैं। अगर आपको इस तरह क्वेश्चन आता है कि कितने भाई बहन हो तो आपको समझ आ जाएगी कि ये पश्तो का वर्ड है तासु सुमरा रोरियान खोरियान यही। तो आप अगर आप 3 भाई बहन हो, 1 भाई बहन हो, या अगर आपका कोई भाई बहन नहीं है, आप इकलौते हो, तो आप उनको किस तरह बताओगे तो ये मैं आपको बताती हूँ। अगर आपके 2 भाई है और 1 बहन है तो आप कहेंगे कि जमा यो खोर और दुआ रोरियान दी, यानी मेरी 1 बहन और 2 भाई है। खोर जो है, खोर वर्ड हम सिस्टर के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। और दुआ मीन 2, रोरियान का मतलब है ब्रदर्स।
زما مین میرے. تو زما یو خور یو اٹس مین ایک, زما یو خور اور دعا روریاندی. اب یہ اور جو ہے نا, یعنی اور تو آپ کو پتہ ہوگا کہ اور کس لیے استعمال ہوتا ہے, اردو پشتو میں ایک یہ کہ اور. تو یہ ہو گیا ہے, آپ نے سبلنگس کے بارے میں ان سے پوچھ لیا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے ان سے پوچھنا ہے کہ آپ لوگ کیا کام کاج کرتے ہو, کیا روٹین ہے, تو یہ اب ہم اس پہ بات کریں گے. تو اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ کیا کام کرتے ہو, اگر وہ پشتو میں پوچھے کہ آپ کیا کام کرتے ہیں, تو وہ آپ سے پشتو میں کہیں گا. یا اگر آپ نے کسی سے پشتو میں پوچھنا ہے, ٹھیک ہے, کنورسیشن کو مزید آگے بڑھانا ہے, تو آپ کہیں گے کہ تاسو س کار کوئی. ٹھیک ہے, یعنی آپ کیا کام کرتے ہیں. اب تاسو آپ کو میں بتاؤں, تاسو اور تو میں ڈفرینٹ کیا ہے. جس طرح ہم آپ اور تم بولتے ہیں, تاسو کا مطلب ہے یعنی آپ عزت سے بات کرتے ہیں, اور تو ہم فرینڈز بردر سسٹرز کے لیے استعمال کرتے ہیں, تو مین تم. تو اس لیے تاسو جو ہے رسپیکٹفل ورڈ ہے, آپ رسپیکٹ دینا چاہتے ہیں تو آپ ان سے ذرا تمیز سے بات کرتے ہیں, تو آپ تاسو کا ورڈ استعمال کرتے ہیں. اگر آپ نے تم ہو کر بات کرنی ہے تو آپ تو استعمال کریں تو. ٹھیک ہے, تو یہ ہے کہ تاسو سکار کوئی یعنی آپ کیا کام کرتے ہیں. اگر آپ ڈاکٹر ہیں, آپ انجینئر ہیں, تو وہیں ڈاکٹر انجینئر کا ورڈ لگانا ہوگا. اگر آپ بینک میں کام کرتے ہیں تو وہی ورڈ آپ کو لگانا ہوگا, لیکن آپ کو سینٹینس بنانا جو ہے وہ میں سکھاؤں گی. تو تاسو سکار کوئی یعنی آپ کیا کام کرتے ہیں. اگر میں کہوں کہ میں انجینئر ہوں, تو میں کہوں گی کہ ز انجینئر ایم. ٹھیک ہے, یا ز انجینئر یم, ز ڈاکٹر یم, ز بینک کی کار کوم, یعنی میں انجینئر ہوں, ز انجینئر یم, ز ڈاکٹر یم, میں ڈاکٹر ہوں, ز بینک کی کار کوم. اس کا مطلب ہے کہ میں بینک میں کام کرتا ہوں ایز اے مینیجر, یا جو بھی آپ جو ہے آپ کی جو جاب ڈسکرپشن ہے وہ آپ بتا دیجیے گا. تو یہ ہے. اگر آپ کچھ اور کام بھی کرتے ہیں تو ز یعنی میں اور یم کا ورڈ آپ استعمال کر لیں, اور اس کے بیچ میں جو آپ کی جو کام ہے تو آپ وہ بتا سکتے ہیں کہ میں یہ کام کرتا ہوں. تو یہ تو آپ کے اس کے بارے میں ہو گیا. ٹھیک ہے, یعنی آپ کیا کام کرتے ہیں. اگر آپ نے مزید کنورسیشن بڑھانی ہے اور بات چیت کرنی ہے, یا آپ نے بتانا ہے کہ موسم کیسا ہے اور کھانے میں کیا بنا ہے اور کون سی ڈش آپ کو زیادہ پسند ہے, تو ہم اس کے بارے میں اب آتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی اگر آپ فون پہ ہے کسی پٹھان کے ساتھ ہو, پشتون کے ساتھ, آپ ان کو کہیں گے کہ وہاں کا موسم کیسا ہے, KPK میں پشاور کا موسم کیسا ہے, تو آپ کہیں گے کہ پشاور کا موسم کیسا ہے. ٹھیک ہے, ہاؤ از دا ویدر. تو پشتو میں آپ کہیں گے کہ پشاور, یا اب پشاور اور پیخور جو ہے وہ دونوں ایک ورڈ ہے, اور پشتو میں پیخور بھی کہتے ہیں, پشاور بھی کہتے ہیں, لیکن پیخور زیادہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر آپ ان سے کہیں کہ پشاور موسم سنگا دے, تو سنگا کو آپ کو پتہ چل جانا چاہیے. ٹھیک ہے, کہ سنگا جو ہے مین کیسا دے. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ دیں اس میں کہ پشاور کا موسم کیسا ہے, یعنی پشاور موسم سنگا دے, موسم وہی موسم آ گیا ہے, تو پشاور کا موسم کیسا ہے. پھر وہ آپ کو ریٹرن میں کہے گا کہ پشاور میں سردی ہے یا گرمی ہے, جو بھی ہو, تو وہ آپ کو کہے گا کہ پشاور کے ڈیرا گرمی دا, اور پشاور, اور وہ کہے گا کہ دی خواہ ڈیرا یا دی خواہ ڈیر یخنی دا. اچھا, اس کا مطلب یہ ہوا نا کہ پشاور کا موسم کیسا ہے, پشاور موسم سنگا دی, یہ آپ کو یہ پشتو میں ہو گیا. ٹھیک ہے, اگر اب وہ آپ کو کہے کہ پشاور میں بہت گرمی ہے, ٹھیک ہے, یا وہ آپ کو کہے کہ پشاور میں بہت سردی ہے, تو یہ وہ جملہ ہے جو آپ اس کو پڑھ لیا کریں, یا سمجھ آ جائے گی کہ وہ بندہ کیا بول رہا ہے. تو کہے گا آپ کو کہ پشاور میں بہت گرمی ہے, یعنی پشاور کی ڈیرا گرمی دا. اور اگر سردی ہے تو آپ کو کہے گا کہ دیخوا ڈیرا گرمی دا, یعنی یہاں پر دیخوا مین ادھر. ٹھیک ہے, تو دیخوا یا دیخوا کی جگہ پہ وہ پشاور کا ورڈ بھی یوز کر سکتے ہیں. تو دیخوا ڈیرا یخنی, یعنی یہاں پر بہت سردی ہے. جیسے اسلام آباد میں اور لاہور میں دیکھا جائے, یا مری سوات میں دیکھا جائے, تو کافی سردی ہے, تو آپ کو کہے گا کہ یار یہاں تو بہت سردی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ موسم کے بارے میں ہو سکتا ہے. اگر وہ آپ سے پوچھے, اگر آپ لاہور میں رہتے ہیں, اسلام آباد میں رہتے ہیں, کراچی میں رہتے ہیں, کہیں بھی رہتے ہیں, اور اگر وہ آپ کو کہے کہ وہاں لاہور